नाजरीन, इस एपिसोड के आगाज में हम देखेंगे कि कोनिया के सल्जूकी महल के एक कमरे में नाइमान बैठा फल खा रहा होता है तो उसका सिपाही तेंदो इजाजत लेकर कमरे के अंदर दाखिल होता है और आकर झुककर बैठ जाता है और फिर बताता है कि हमारे मुखबरों ने तबरीज से एक काफिला आते देखा है अजीम नाइमान। ये सुनकर नाइमान चौंक जाता है और पूछता है, कौन है वो, कौन आ रहा है तेंदो? तो तेंदो कहता है, मैं नहीं जानता कमांडर नाइमान, नौकर हर जगह इनकी तलाश में है। ये सुनकर नाइमान को निहायत गुस्सा आता है और उठ खड़ा होता है और तेंदो के पास आकर कहता है, वो काफिला कभी कोनिया नहीं पहुंचेगा, उस्मान मर जाएगा और कोनिया मेरी हुक्मरानी में रहेगा, इसे कोई नहीं रोक सकता। मैं तुम्हें नाकाम नहीं देखना चाहता, मैं काफिले वालों के सर चाहता हूँ तेंदो, चलो निकलो ये। इस पर तेंदो और मंगोल सिपाही वहां से रवाना हो जाते हैं। और फिर अगली सुबह बाला खातून और काई सिपाही वही मंगोल कमांडर खातून की गाड़ी के साथ कोनिया की जानब आ रहे होते हैं तो रास्ते में एक जगह पर तेंदो और उसके मंगोल सिपाहियों ने घात लगाई हुई होती है। उन्हें देखकर तेंदो कहता है, कोई अपने सर के साथ सलामत कोनिया नहीं पहुंचेगा, सबको मार डालो, किसी पर रहम न खाना, नौकरों हमला। और फिर वो और उसके तमाम मंगोल सिपाही बाहर निकल आते हैं और उस काफिले को घेर लेते हैं। और फिर तेंदो अपने सिपाहियों से कहता है, नौकरों हमला। उन्हें देखकर बाला भी अपनी तलवार निकालती है और कहती है, शहजादे की हिफाजत करो। और सब अपने अपने घोड़ों से नीचे उतरते हैं और मंगोलों पर हमलावर हो जाते हैं। और इस तरह बाला खातून और काई सिपाहियों की मंगोल सिपाहियों के दरमियान लड़ाई शुरू हो जाती है। तेंदो सिपाहियों का मुकाबला करता है और एक मंगोल सिपाही को मारकर भागता हुआ उस गाड़ी के पास जाता है और उस गाड़ी के पास जाकर कहता है, तुम्हारा इख्तिताम आ चुका है शहजादी। और जैसे ही उसका दरवाजा खोलता है तो उसके अंदर से एक मंगोल सिपाही निकलता है और तेंदो पर हमलावर हो जाता है। तो तेंदो अपना दिफा करता है और बहुत ही जल्द उस मंगोल सिपाही को भी मार डालता है और उसे मारने के बाद भागते हुए कहता है, नौकरों ये जाल है, भागो। ये सुनते ही तमाम बच जाने वाले मंगोल सिपाही जंगल की जानब भाग जाते हैं। उन्हें भागता हुआ देखकर बाला खातून खुश होती है। और फिर दूसरी जानब यीनी शहर में बेंगे खातून को जब मुल्क बदर करना होता है तो बेंगे मालून के पास आती है और कहती है, तो वक्त आ चुका है। और फिर कहती है, अगर आपकी इजाजत हो तो निकलने से पहले। मालून कहती, फिक्र ना करो बेंगी, मैं जानती हूँ कि आप क्या कहेंगी, हम अभी नहीं निकल रहे, आप अपने कबीले जाकर दुआएं समेट सकती हैं। यह सुनकर बेंगी कहती है, ठीक है, और सिपाही को इशारा करती है कि उसके हाथ बांध दे। इस पर आयशा कहती, इसकी जरूरत नहीं बेंगी खातून। तब बेंगी कहती है, नहीं, इन्हें बांधने दो ताकि सजा मिल सके, ताकि मुझे दोबारा कभी इक़्तिदार की हिरस तबाह न कर सके, इन्हें बांधने दो। और सिपाही को कहती है कि इसे बांध दो। ये सब देखकर मलहून आगे बढ़ती है और बेंगे खातून के हाथ पकड़ लेती है और कहती है, तुम्हारे जमीर की आवाज तुम्हारी सबसे बड़ी सजा है, इसकी जरूरत नहीं। और बेंगे खातून को गले से लगा लेती है। और फिर इसके बाद आयशा कहती है, चलो चले, बेटे इंतजार कर रहे हैं। और फिर बेंगे खातून और आयशा खातून कारगुन कबीले की जानब रवाना हो जाते हैं। और जैसे ही वो सब अपने अपने घोड़ों पर सवार होकर यीनी शहर से बाहर निकल रहे होते हैं तो इस्मिहान खातून का वो खास सिपाही भी उन्हें जाते हुए देख लेता है। और फिर दूसरी जानब कोनिया में सल्जूकी महल दिखाया जाता है जिसके सहन में उस्मान साहब और सुल्तान मसूद का फांसी घाट तैयार हो चुका होता है और सब लोग बाहर जमा होते हैं। नाइमान, इस्मिहान सुल्तान और सुल्तान अलाउद्दीन भी अपनी नशिस्त पर बैठे हुए होते हैं। और फिर इसके बाद उस्मान साहब और सुल्तान मसूद को जल्लाद बाहर लेकर आते हैं और उन्हें सहन में लेकर आते हैं जहां पर दोनों को फांसी दी जानी होती है। और इस तरह बाइंदर और उस्मान साहब के जानबाज सिपाहियों को भी बाहर लाया जाता है और सबको घुटनों के बल बिठा दिया जाता है। और फिर उस्मान साहब और सुल्तान मसूद जब फांसी घाट पर खड़े होते हैं तो नाइमान उस्मान साहब से कहता है, मैं तुम्हें एक सिपाही की तरह मैदान जंग में मारना चाहता था लेकिन तुम एक गद्दार की तरह मरना चाहते थे। तो उस्मान साहब कहते हैं, तुम्हें लगता है लड़ाइयाँ सिर्फ मैदान जंग में होती हैं, इसलिए तुम कभी जीत नहीं सकते। तो नाइमान कहता है, एक ऐसा इंसान जो मरने वाला है, ये जुर्रत वाले जुमले हैं उस्मान। तो उस्मान साहब कहते हैं, तुम हार चुके हो, ये सिर्फ अल्लाह जानता है। और इसी दौरान बाइंदर अपना खुफिया खंजर निकाल लेता है। और फिर इस्मिहान खातून तमाम लोगों से मुखातब होकर कहती है, ये गद्दार हैं जिन्होंने आली सल्जूक रियासत से गद्दारी की और ये आज यहाँ जान देंगे। ये सुल्तान अलाउद्दीन को तख्त से माजूल करके अपने फायदे के लिए मसूद को लाना चाहते थे। और फिर कहती है, इन्होंने हमारे कमांडरों के साथ खेल खेला, कोई दिल में गद्दारी लिए नहीं घूमेगा, गद्दारों का अंजाम ऐसा होगा। पहले गद्दारों का सरदार, वो जिसने गद्दारी की आग जलाई और मौत का सबब बना,
عثمان صاحब। یہ سب سنکر عثمان صاحب کہتے ہیں ہماری غزہ کی آگ کبھی آل سلجوق کے خلاف نہیں بڑھی، یہ ظالموں کے ساتھ اتحاد کرنے والوں کے لیے ہے۔ اور اس دوران بائندر اور باقی تمام عثمان صاحب کے جانباز سپاہی اپنے خفیہ خنجروں کے ذریعے اپنے ہاتھ کی رسیوں کو کاٹنے میں مصروف ہوتے ہیں، اور پھر عثمان صاحب تمام لوگوں سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں اے لوگوں جو اس ظالم نائمان کے اتحادی ہیں، انہیں کبھی نہ بھولنا، انہوں نے ہمیں کس طرح مارا یہ کبھی مت بھولنا، ہمارے خون کے ہر قطرے کے بدلے انتقام کی آگ بھڑکانا، جب ہم گریں گے تم اٹھ کھڑے ہوگے۔ یہ سنتے ہی سمیان غصے سے کہتی ختم کر دو اب اسے، اور جلاد جیسے ہی آگے بڑھتا ہے تو عثمان صاحب کہتے ہیں ابھی رکو، اور پھر عثمان صاحب اور سلطان مسعود اپنے گھٹنوں کے بل آ جاتے ہیں اور سلطان علاؤدین اسمہان خاتون اور نائمان کو دیکھتے ہیں، اور پھر اس کے بعد اپنا سر لکڑی پر رکھ دیتے ہیں، اور پھر سلطان مسعود بھی اپنا سر لکڑی پر رکھ دیتا ہے۔ انہیں اس طرح دیکھ کر اسمہان خاتون بہت خوش ہو رہی ہوتی ہے، اور پھر عثمان صاحب اور سلطان مسعود کلمہ شہادت پڑھتے ہیں، جس کا اردو ترجمہ ہے میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں۔ اور پھر دونوں جلاد عثمان صاحب اور سلطان مسعود کا سر قلم کرنے کے لیے جیسے ہی کلہاڑوں کو اٹھاتے ہیں تو اس دوران حویلی کا دروازہ کھلتا ہے تو عصری گل اور بالا خاتون اپنے تیر ان جلادوں کو مارتے ہیں، اور دونوں جلاد موقع پر ہی مر جاتے ہیں۔ انہیں اس طرح اچانک آتے دیکھ کر سب لوگ حیران و پریشان ہو جاتے ہیں، اور پھر بالا خاتون عثمان صاحب کے پاس آتی ہے اور ان کے ہاتھ کی رسیوں کو اپنی تلوار سے کاٹ ڈالتی ہے، اور عصری گل سلطان مسعود کے ہاتھ کی رسیوں کو کاٹ ڈالتی ہے اور دونوں کو آزاد کر دیتی ہے، اور اس طرح عثمان صاحب اور سلطان مسعود آزاد ہو جاتے ہیں۔ عصری گل کو دیکھ کر نائمان کہتا ہے عصری گل کہ اس دوران فلیش بیک سین دکھایا جاتا ہے جب کارواں سرائے میں بالا خاتون نے عصری گل سے کہا تھا کہ نائمان نے راستہ بند کیا ہوگا، اور اپنے سپاہیوں سے کہا تھا کہ شہزادی عصری گل کو کار تالو سو لے جاؤ، ہم نوکروں کا خاتمہ کر کے وہاں آپ سے ملیں گے۔ اور اس طرح بالا خاتون عصری گل کو لے کر کونیا پہنچنے میں کامیاب ہوئی تھی۔ عصری گل کو دیکھ کر اسمہان پوچھتی تم کون ہو؟ تو عصری گل کہتی ہے غزن خان کی رضائی بیٹی اور اس کی ماہر کماندار۔ یہ سن کر اسمہان غصے سے کہتی تم کوئی بھی ہو، تم اس طرح کونیا محل میں داخل نہیں ہو سکتی، خاص طور پر ایک غدار کے ساتھ۔ جس پر عصری گل کہتی ہے کونیا غزن خان کی ملکیت ہے اسمہان، عثمان صاحب بھی غزن خان کے دوست ہیں۔ یہ سن کر اسمہان کو نہایت غصہ آتا ہے، اور پھر دوسری جانب جنگل میں تیکفور والنس اپنے تمام سپاہیوں کو لے کر سرحدوں کی جانب آ رہا ہوتا ہے تو راستے میں تیکفور اپنے کماندار سے کہتا ہے اپنے سپاہیوں سے کہو تلواریں تیز کر لیں فاستوس، ہم اب قریب آ چکے ہیں۔ تو فاستوس کہتا ہے ہماری تلواریں غصے سے تیز ہیں حضور، ہم ترکوں پر رحم نہیں کھائیں گے۔ اس پر تیکفور کہتا ہے خوبصورت، ہم عثمان کی صفوں میں کھڑی قوتوں کو تباہ کر دیں گے۔ اگر عثمان کونیا میں کامیاب ہو جاتا ہے تو اسے یہاں کوئی تلوار تھامنے والا نہیں ملے گا۔ یہ سب سن کر اس کا خاص سپاہی پوچھتا افندی آپ نے ہمیں ابھی تک یہ نہیں بتایا کہ ہم نے حملہ کہاں پر کرنا ہے؟ تو تیکفور والنس کہتا ہے کارگن قبیلے پر اب ہم حملہ آور ہوں گے، جو سامنے آئے گا اسے تباہ کر دیں گے۔ یہ سن کر وہ سپاہی بہت خوش ہوتا ہے، اور پھر سب کارگن قبیلے پر حملہ آور ہونے کے لیے آگے کی جانب بڑھتے ہیں۔ اور پھر دوسری جانب کونیا میں عصری گل بتاتی ہے کہ کونیا اسلام کی سرزمین ہے۔ عثمان صاحب نے خط بھیجا، خط میں نے خود دیکھا لیکن سلطان نے نہیں لکھا، اس کی ماں نے لکھا۔ اور پھر نائمان کی جانب دیکھتے ہوئے کہتی ہے بغاوت کا اعلان کرنے والا نائمان بھی یہی ہے۔ یہ سن کر اسمہان غصے سے کہتی کونیا محل تمہارا مزار ہوگا بدتمیز خاتون۔ اور پھر بالا کی جانب دیکھتے ہوئے کہتی ہے تمہارا بھی بالا خاتون۔ یہ سب سن کر عثمان صاحب کہتے ہیں والدہ سلطان ہتھیار ڈال دو، مزید خون نہیں بہے گا۔ یہ سن کر اسمہان نائمان کی جانب دیکھتی ہے تو عثمان صاحب اپنے سپاہیوں کو کہتے ہیں سپاہیوں یہ سنتے ہی تمام سپاہی جو کہ اپنے ہاتھ کی رسیوں کو کاٹ چکے ہوتے ہیں اللہ کا نام لے کر اٹھ کھڑے ہوتے ہیں اور سلجوقی سپاہیوں پر حملہ آور ہو جاتے ہیں، اور نائمان کے سپاہیوں پر بھی حملہ آور ہو جاتے ہیں اور ان سب سے لڑنے لگ جاتے ہیں۔ اور اس طرح عصری گل، بالا خاتون، عثمان صاحب اور ان کے تمام جانباز سپاہی بہادری کے ساتھ سلجوقی سپاہیوں اور منگول سپاہیوں پر حملہ آور ہو جاتے ہیں اور بہادری کے ساتھ ان کا مقابلہ کرتے ہیں، اور سب کو ایک ایک کر کے موت کے گھاٹ اتار رہے ہوتے ہیں، اور وہ بہت جلد سب کا خاتمہ کر رہے ہوتے ہیں، جبکہ اسمہان، نائمان اور سلطان علاؤدین خاموشی سے کھڑے یہ سب دیکھ رہے ہوتے ہیں۔